जोर तारीफ कि हमारी जिंदगी के अंदर सबसे बढ़कर हमारा खुदा इज्जत और जलाल हशमत और बुजुर्गी के लायक है। यीशु मसीह के खूबसूरत और जलाली कदूस बाबरकत नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। खुदा की शुक्रगुजारी करते खुदा उनके सारे फजल के लिए, उसकी सारी नेमतों बरकतों बख्शिशों के लिए, इस ज़िंदगी के लिए, सेहत और तंदुरुस्ती के लिए और आज के खूबसूरत दिन के लिए जब खुदावन ने हमें फजल बख्शा कि हम उसकी हसूरी में आए, उसकी इबादत, उसकी प्रस्तिश करें, उसके नाम को खूब से खूब तर जलाल दे सकें, क्योंकि हमारा खुदा इज्जत और जलाल हशमत और बुजुर्गी का मालिक है। सो खुदा का शुक्र करते उसकी सारी नेमतों बरकतों के लिए, और शुक्रगुजारी करते आज इस खूबसूरत कलाम के लिए जो खुदा अपने लोगों को आज सुख देना चाहता है, ताकि हम सब इस कलाम से, खुदा के कलाम की अमीक सच्चाइयों से बरकत पाएं, अपनी जिंदगियों को इस कलाम के वसीला से उस सांचे में ढालें जिस सांचे को खुदा ने अपने लोगों के लिए, अपने बेटों और बेटियों के लिए बनाया है, ताकि हम खुदा के बेटे और बेटियां जा सकें। सो आज खुदा के कलाम में से जो हमारे लिए खुदा के कलाम का अनवान है वो है भरोसा, तवक्कुल। बाइबल मुकद्दस में से आज खुदा के कलाम का जो हमारे लिए अनवान है वो है भरोसा और तवक्कुल। आज सुबह हम खुदा के कलाम में से भरोसा और तवक्कुल के हवाला से खुदा के कलाम को सीखेंगे। इसके लिए मेरे साथ खोलिएगा पुराना एहतनामा ज़बूर की किताब, उसका 118 ज़बूर और उसकी 8 और 9 दो आयात को बाइबल मुकद्दस में से पढ़ेंगे और खुदा के कलाम के वसीला से बरकत हासिल करेंगे। सो जो पहले निकाल ले, कोई भाई, कोई बहन, बेटी, बेटा निकाल ले, वो पढ़ने में रहनुमाई कर सकता है। हालेलुया। ज़बूर 118 उसकी 8 और 9 दो आयात को बाइबल मुकद्दस में से तिलावत करेंगे। ठीक पढ़िएगा। हालेलुया। खुदावंद के कलाम मुकद्दस में लिखा है, खुदावंद पर तवक्कुल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है। खुदावंद पर तवक्कुल करना उम्रा पर भरोसा रखने से बेहतर है। खुदावंद के कलाम मुकद्दस में पढ़ सुनिए। खुदा का शुक्र हो। आए अपने सुर को झुकाएंगे और अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। कदूस बाप, तेरी शुक्रगुजारी करते आज इस दिन के लिए, तेरी हसूरी में बड़ियाज सिंह सारी हलीमी फरोतनी के साथ झुककर तुझे सिजदा करते और तेरे नाम को जलाल देते। बाप तेरी शुक्रगुजारी करते ए खुदावंद तेरे खूबसूरत कलाम के लिए जो तेरी हसूरी में पढ़ा और सुना गया। ए बाप, तू जानता है हम इंसान हैं, कमज़ोर हैं, ना अक्ल, ना दानाई, ना हिकमत, ना फहम, कुछ भी नहीं कि खुदावंद हम तेरे कलाम को समझ सीख सकें। इसलिए बाप तुझसे मिन्नत करते हैं, अपने पाक रूह को भेज जो सीखने सिखाने में हमारा उस्ताद बनता है, ताकि अब हम सब तेरे बेटे और बेटियां तेरे रूह से तेरे कलाम को सुने, सीखें, जानें और उस पर अमल करके हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बने। तेरे बेटे यीशु मसीह नासी के नाम से, आमीन। खुदा के कलाम के अंदर से जो दो आयात तिलावत की गई, दाऊद का लिखा हुआ ज़बूर 118 उसकी 8 और 9 आयात को पढ़ा गया, जिसके अंदर यूं मरहूम है, खुदावंद पर तवक्कुल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर।
خدا ایک ہے، انسان بہت سے، پھر بھی خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے خدا پر توکل کرنا انسان پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے۔ نسل انسان کی تعداد اربوں خربوں کے اندر موجود ہے، لیکن خدا ایک ہے۔ پھر بھی خدا حشمت والا ہے، بزرگی والا ہے، قدرت والا ہے، شہرت والا ہے، عزت والا ہے، جلال والا ہے۔ انسان اس قدر عزت قدرت نہیں رکھتا، خواہ وہ کتنے ہی بڑے عہدے پر کیوں نہ بیٹھ جائے، خواہ ساری دنیا کی بادشاہی اس سے دے دی جائے، پھر بھی وہ اس عزت جلال کے لائق نہیں ٹھہرتا۔ اور ثبوت نویس کہتا ہے خداوند پر توکل کرنا انسان پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے۔ اچھی بات ہے، اتنی نسل انسانیت ہونے کے باوجود ایک ہستی ساری نسل انسانیت سے قوت والی، جرأت والی ہے، عظمت والی ہے، بزرگی والی ہے۔ کیوں؟ اتنے انسان ایک خدا کا مقابلہ نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے، کیونکہ خدا اس نسل انسانیت کا کریٹر ہے، اس کو پیدا کرنے والا ہے۔ انسان کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتا، بنا سکتا لیکن پیدا نہیں کر سکتا۔ اس لیے داؤد کہتا ہے کہ انسان پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے کہ ہم خدا پر توکل کریں، اور خداوند پر توکل کرنا عمرہ پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے۔ جتنے مرضی عہدوں پر انسان فائز ہو جائے، جتنا مرضی اونچا انسان ہو جائے، خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے خداوند پر توکل کرنا عمرہ پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے۔ لیکن انسان اسی بھروسے کی وجہ سے آج لڑ رہا ہے۔ آج نسل انسانیت کے اندر اسی بھروسے کے سبب سے لڑائی ہے۔ آج نسل انسان صرف اسی بھروسے کی وجہ سے لڑتا ہے۔ کیسے ہمیں پتہ چلتا ہے؟ بائبل مقدس پرانا عہد نامہ پیدائش کی کتاب اس کے 12 باب کے اندر خدا ایک شخص کو بلاتا ہے جس کا نام ابراہیم ہے۔ اور کی دھرتی سے خدا اس سے طلب کرتا، اس سے بلاتا ہے، اور جب خدا اس سے بلاتا ہے تو خدا اس سے کہتا ہے، جب ہم 12 باب کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر خدا اس سے کہتا ہے، جب 12 باب کی دوسری آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز ہوگا کروں گا، سو تو باعث سے برکت ہو۔ جو تجھے مبارک کہیں ان کو برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے۔ کتنا بڑا عہد خدا اس ابراہیم سے کرتا ہے، جو تمام ایماندار نسل کا باپ ہے، تمام ایمانداروں کا باپ کہلاتا، جس کے وسیلہ سے آج بہت سے لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ابراہیم کی اولاد ہیں۔ اور اس شخص کو خدا اتنی بڑی برکت دیتا ہے، لیکن خدا
کہ اس بھروسے کو جس برکت کے وسیلہ سے خدا اسے بھروسہ دیتا ہے وہ اس بھروسے پر قائم نہیں رہتا. ہم نے اکثر و بیشتر اس بات کو سیکھا کہ ابراہیم ایمان کے اندر پختہ رہا، یہاں تک ایمان میں پختہ رہا کہ یہ اپنے بیٹے کو قربان کرنے سے نہیں لرزا، لیکن پھر بھی یہ خدا پر بھروسہ کرنے میں کمزور رہا. اور اس کے بھروسے کی وجہ سے آج دو اقوام، اسماعیل کی نسل، اسحاق کی نسل، دونوں میں لڑائی ہے صرف اس شخص کے بھروسے کی وجہ سے. ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے؟ جب خدا اس کو یہ برکت دینے کا وعدہ کرتا ہے تو 16 باب کے اندر اس کی پہلی آیت کے اندر لکھا ہے، اور ابراہیم کی بیوی ساری کے کوئی اولاد نہ ہوئی، اور اس کی ایک مصری لونڈی تھی جس کا نام ہاجرہ تھا. اور ساری نے ابراہیم سے کہا، دیکھ خداوند نے مجھے تو اولاد سے محروم رکھا، حالانکہ خدا نے اس سے وعدہ کیا. لیکن پھر بھی ساری اس کو یہ ایڈوائز کرتی ہے کہ مجھے خدا نے اولاد سے محروم رکھا ہے، اور میری ساری کہتے ہیں کہ میری لونڈی ہاجرہ کو تو بیوی بنا اور اس سے میرے لیے اولاد پیدا کر. ابراہیم ساری سے یہ نہیں کہتا، ایسا نہیں ہے، میرے خدا نے مینو برکت دینے کا وعدہ کی تھا کہ میں اپنی مرضی کی میں کر، بلکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے اور ابراہیم نے ساری کی بات مانی. سیم پیج پر جہاں پر آدم اور ہوا کھڑے ہیں، وہی سیم پیج پر یہ دونوں زندگیاں کھڑی. آدم نے ہوا کی بات مانی اور پھل کھایا اور عدن سے باہر نکل گیا. اور وہاں جب ہم پیدائش کی کتاب کے 16 باب کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر ابراہیم ساری کی بات کو مانتا ہے، اور بائبل مقدس میں لکھا ہے اور ابراہیم کو ملک کنعان میں رہتے 10 برس ہو گئے تھے جب اس کی بیوی ساری نے اپنی مصری لونڈی اسے دی کہ اس کی بیوی بنے، اور وہ ہاجرہ کے پاس گیا اور وہ حاملہ ہوئی. اور جب اس سے معلوم ہوا کہ وہ حاملہ ہو گئی تو اس نے اپنی بیوی ساری کو حقیق جانا، حالانکہ وہ یہ دستور تھا اس وقت کا. جیسا ساری نے اکسایا ابراہیم کو، ابراہیم نے اپنے خدا پر، اس کے وعدے پر، اس کے عہد پر بھروسہ نہیں کیا اور ساری کی بات کو مانا اور ہاجرہ سے شادی کی، اور اس سے ایک بیٹا پیدا ہوا. اس کا نام اس نے اسماعیل رکھا. اور اسماعیل جب تھوڑا سا بڑا ہوا تو خدا نے اس کے باوجود ابراہیم سے پھر ملنے کو آیا. 18 باب کے اندر جب 18 باب کو پڑھتے ہیں تو خدا اپنے فرشتوں کے ساتھ ابراہیم سے ملنے آتا ہے، جہاں پر ابراہیم خدا کی خدمت کرتا ہے، اور خدا پھر اس سے کہتا ہے، جب ہم 10ویں آیت کو پڑھتے ہیں وہاں پر لکھا، تب اس نے کہا میں پھر موسم بہار میں تیرے پاس آؤں گا اور دیکھ تیری بیوی سارا کے. خدا نے پھر اس وعدے کو دہرایا. اس کے باوجود ابراہیم ایمانداروں کا باپ، ساری نسل انسانیت کا چھٹے امجد خدا کا اوپر بھروسے کو قائم نہ رکھ سکا، اور اس نے ہاجرہ سے شادی کر کے ایک بیٹا پیدا کیا جس کا نام اسماعیل رکھا گیا. اور جب ہم اس بات کو سیکھتے ہیں کہ خدا نے اس سے بیٹا دیا، اس کے باوجود خدا اس سے پھر وعدہ کرتا ہے کہ دیکھ تیری بیوی سارا کے بیٹا ہوگا. اس کے پیچھے ڈیرے کا دروازہ تھا. سارا وہاں سے سن کر ہنسی
اس کے باوجود ابراہم نے بھی اس بات کو نہیں جانا. جب بائبل مقدس کو ہم پڑھتے ہیں 17ویں باب کے اندر خدا پھر ابراہم سے بھی بات کرتا ہے. تب ابراہم سرنگوں ہوا جب خدا نے اس وعدے کو پھر دہرایا. تو لکھا ہے کیا 100 برس کے بوڑھے سے کوئی بچہ ہوگا اور کیا سارا جو 90 برس کی ہے اولاد ہوگی. خدا کے 16ویں باب کے اندر کہتا ہے کہ سارا کے بیٹا ہوگا. 17ویں باب کے اندر پھر ابراہم کہتا ہے کیا اس بوڑھے شخص سے جس کی بیوی 90 سال کی ہے بیٹا ہو سکتا ہے. اور ابراہم نے خدا سے کہا کاش اسماعیل ہی تیرے حضور جیتا رہے. عام انسانوں جیسی بات کی. خدا پر بھروسے کو قائم نہیں رکھ سکا. سوچ سکتا تھا اس کے اندر اس قدر خدا نے عقل رکھی ہوئی تھی. اس کے باوجود وہ خدا کے وعدے پر پورا اعتماد نہ کرتے ہوئے خدا سے کہتا ہے کاش اسماعیل ہی تیرے حضور جیتا رہے. پھر خدا نے اس بات کے اندر انٹرفیئر کیا اور لکھا ہے تب خدا نے فرمایا بے شک اسماعیل جیتا رہے. تیری بیوی سارا کے تجھ سے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام اسحاق رکھنا. کیونکہ جو وعدہ اسماعیل سے نہیں کیا گیا وہ وعدہ اسحاق کے وسیلہ سے خدا کرتا. اور وعدہ کیا ہے اس سے پھر اور اس سے اور پھر اس کی اولاد سے اپنا ابدی عہد اپنا عہد جو ابدی عہد ہے باندھوں گا. خدا کہتا ہے اسماعیل جیتا رہے میں اسے برکت دوں گا لیکن جو میرا عہد جو ابدی عہد ہے جو تا ابد قائم رہے گا وہ اسحاق سے ہوگا. وہ اسحاق سے ہوگا. خدا اس کے کمزور بھروسے کو پھر مضبوط کرتا ہے اور خدا کہتا ہے کہ میں تجھے بیٹا دوں گا اس سے میں اپنا ابدی عہد باندھوں گا. اور جب ہم 18ویں باب کی 13ویں آیت کے اندر دیکھتے ہیں تو لکھا پھر خداوند نے ابراہم سے کہا کہ سارا کیوں یہ کہہ کر ہنسی. تھوڑا سا آگے بڑھیں گے. بائبل مقدس کے اندر جب سارا کے ہاں بیٹا ہوتا ہے تو وہ بیٹا تھوڑا سا عمر میں بڑھتا ہے تو بائبل مقدس میں ہمیں نظر آتا ہے 21ویں باب کے اندر. اور سارا نے دیکھا کہ ہاجرہ مصری کا بیٹا جس کی ماں اس کی اپنی مالکن کو حقیر سمجھتی ہے وہاں پر اس کا بیٹا جو اس کے ابراہم سے ہوا تھا ٹھٹھے مارتا ہے. تب اس نے ابراہم سے کہا اس لونڈی کو اور اس کے بیٹے کو نکال دے. کیوں نکال دے؟ کیونکہ اس ہاجرہ کا بیٹا سارا کے بیٹے سے لڑتا ہے. آج سے تقریباً 5000 سال پہلے سے یہ لڑائی شروع ہوئی دو بیٹوں کے درمیان. ابراہم کے 2 بیٹے اسماعیل اور اسحاق کے درمیان لڑائی شروع ہوئی اور ساری نے اس لڑائی کو ختم کرنے کے لیے کہا اس لوڈی کو اور اس کے بیٹے کو اپنے سے نکال دے. کیا کہا؟ نکال دے. نکالنے کے باوجود لڑائی ختم ہوئی نہیں ہوئی. آج تک یہ لڑائی جاری اور ساری. آج بھی لڑائی ہو رہی ہے. کیوں؟ کہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے تو اپنے خداوند پر توکل کر. کیونکہ انسانوں سے بھروسہ کرنے سے بہتر ہے کہ تو اپنے خدا پر بھروسہ کر. لیکن ابراہم کے اندر وہ بھروسہ کمزور پڑ گیا اور اس نے اپنی بیوی ساری کی بات کو مانا اور اس نے ہاجرہ سے شادی کی
اور تب سے اس کے گھرانے کے اندر لڑائی شروع ہو گئی. کس بات سے؟ خدا پر بھروسہ نہ کرنے کے سبب سے. جب ہم خدا پر بھروسہ کرتے ہیں تب کیا ہوتا ہے؟ خدا پر بھروسہ نہ کرنے سے ہم نے بائبل مقدس میں سے سیکھا کہ دو خاندانوں کے اندر لڑائی بڑھ گئی. لیکن جب ہم خدا پر بھروسہ کرتے ہیں تب کیا ہوتا ہے؟ میرے ساتھ دانیل کی کتاب نکالیے گا، اس کا 3 باب. جب ہم خدا پر بھروسہ کرتے ہیں تب کیا ہوتا ہے؟ 3 باب اور اس کی 16 آیت میں سے بائبل مقدس میں سے پڑھیں گے. 16 اور 17 آیت کوئی بھی پڑھنے میں رہنمائی کر سکتا ہے. دانیل کی کتاب. جب ہم عمرہ پر بھروسہ نہیں کرتے، نسل انسانیت پر بھروسہ نہیں کرتے، جیسے ابراہیم نے اپنی بیوی سارہ پر بھروسہ کیا تو اس کے گھر کے اندر لڑائی بڑھ گئی، کیونکہ اس نے انسان پر بھروسہ کیا. اس کے ساتھ جو عہد خدا نے باندھا وہ ابدی عہد تھا، پھر بھی اس نے ساری پر بھروسہ کیا اور اس کے گھر میں لڑائی ہو گئی. اور جب ہم عمرہ پر بھروسہ نہیں کرتے، خدا پر بھروسہ کرتے ہیں تب کیا ہوتا ہے؟ جی پڑھیے گا. بائبل مقدس میں کچھ یوں لکھا ہے، صدرک اور مسک اور عبدالنجوم نے بادشاہ سے عرض کی کہ اے نبوکدنصر، اس امر میں ہم کو تجھے جواب دینا ضروری نہیں سمجھتے. دیکھ ہمارا خدا جس کی ہم عبادت کرتے ہیں ہم کو آگ کی جلتی بھٹی سے چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے. اور اے بادشاہ وہی ہم کو تیرے ہاتھ سے چھڑائے گا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ 3 ایماندار. یہ وہی ایماندار ہے جو ابراہیم کی نسل سے، جو اسحاق کی نسل سے، یہ بھی ابراہیم اسحاق کی نسل سے، یعقوب کی نسل سے ایماندار ہے. جب قوم بنی اسرائیل کو نبوکدنصر بادشاہ کنعان سے اسیر کر کے لے جاتا ہے تو وہاں پر وہ اپنے محل کے اندر قوم بنی اسرائیل کے اندر سے 4 شہزادوں کو اپنے دربار میں بلاتا ہے اور ان کو سرفرازی خدا دیتا ہے. جب خدا ان کو سرفرازی دیتا ہے تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص جس کا نام دانیل تھا، اس نے بادشاہ کے خوابوں کی تعبیر کی. جب اس نے بادشاہ کے خوابوں کی تعبیر کی تو بادشاہ نے اس کے رتبے کو بلند کر دیا اور اس کے ساتھ اس کے 3 ساتھی اور تھے، عزریا، میشائیل اور حنانیہ. یہ بائبل مقدس کے وہ نام ہیں جن کو بدل کر نبوکدنصر بادشاہ نے اپنے پجاریوں کے نام ان کو دے دیے اور دانیل کو بیلتشزر کہہ دیا کہ بہت سے الہوں کی روح اس میں کام کرتی. اور بائبل مقدس کے اندر خدا کہتا ہے تو دوسرے معبودوں کے نام اپنی زبان پر نہ لانا. لیکن اس بادشاہ نے ان کے نام ہی وہ رکھ دیے جو آج بھی خدا کے لوگ پکارتے ہیں.
जैसे बाइबल मुकद्दस में से अभी पढ़ा गया, शद्रक, मीशक और अबदनगो, ये उनके नाम नहीं थे, ये उन ईमानदारों के नाम नहीं थे, उनके नाम थे हननिया, मिसाएल और अशरिया। इन तीनों के नाम बदल दिए गए और इनको उनके देवियों और देवताओं के नाम दे दिए गए। और जब नबूकदनेस्सर बादशाह एक मूर्ति बनाता है, और मूर्ति एक मैदान के अंदर, जिसका नाम बाइबल मुकद्दस में रखा है दूरा के मैदान में, जो सूबा बाबल में नस्ब किया गया, जिसको जब उसको नस्ब किया गया तो नासरों और हाकिमों और सरदारों और काजियों और खजांचियों और मशीरों और मुफ्तियों और तमाम सूबों के मनसबदारों को क्षमा करें, ताकि वो उस मूरत की तकदीस के लिए हाजिर हो। और वो इसलिए जमा किए गए कि जितने लोग नबूकदनेस्सर बादशाह की बादशाही में आते हैं, उनको ये ऐलान किया जाता है कि वो सारे झुककर इस मूरत को सिजदा करें। कब करें? बाइबल मुकद्दस में लिखा, तब एक मनाद ने बुलंद आवाज से पुकार कर कहा, ऐ लोगों, ऐ उम्मतों और ऐ मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वालों, तुम्हारे लिए ये हुक्म है कि जिस वक्त करना और नया और सतार और रबाब और परबत और जगाना और हर तरह के साज का सायरन छप बजेगा, तो उस वक्त हर एक जान इस मूरत के सामने झुककर इसको सिजदा करेगी। तो जब बादशाह नबूकदनेस्सर बादशाह ने ये ऐलान करवाया, तो हर एक इंसान ने उसके सामने झुककर सिजदा किया। तीसरे बाब की 8वीं आयत के अंदर लिखा है, बस उस वक्त चंद कसदियों ने आकर यहूदियों पर इल्जाम लगाया और बादशाह के सामने जाकर उन्होंने कहा, ऐ बादशाह, तू अब तक जीता रहे। ऐ बादशाह, तूने जो फरमान जारी किया था, जब सायरन बजा तो यहूदियों के अंदर से कुछ लोगों ने तेरी मूरत को सिजदा नहीं किया। अब बादशाह इस बात को सुनता है तो आंख बगुला हो जाता है, वो गुस्से से भर जाता है। मैं बादशाह हूं, तो ये चंद मामूली इंसान जो असीर होकर मेरे गुलाम हैं, उन्होंने मेरे हुक्म को रद्द कर दिया, उन्होंने मेरे हुक्म को तोड़ दिया। बादशाह ने कहा, उनको मेरे दरबार में लाया जाए। जब वो बादशाह के हुजूर लाए गए तो बादशाह ने फिर उनसे कहा कि अगर आप, उनको एक मौका मिलता है जान बचाने का, कि अगर आप तुमने सायरन की आवाज को सुना तो उस मूर्ति के सामने सिजदा ना किया, तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, तुम्हें आग की जलती हुई भट्टी में डाल दिया जाएगा। जब बादशाह उनको ये हुक्म जारी कर रहा है तो कहता है, और कौन सा मबूद तुमको मेरे हाथ से छुड़ाए? उसने कहा, तो छुड़ाना कोई नहीं, मेरे गज़ब से, मेरे गुस्से से, मेरा गुस्सा जो तुम पर भड़केगा, मेरा गज़ब जो तुम पर भड़ेगा, उसमें से कौन सा मबूद तुम्हें बचाएगा? तब दानियल के वो दोस्त शद्रक, मीशक, अबदनगो, जिनके नाम हननिया, मिसाएल और अशरिया थे, उन्होंने बादशाह से अर्ज की, ऐ नबूकदनेस्सर बादशाह,
हम तुझे इस अमर में जवाब देना नहीं चाहते। सुन ए बादशाह, हम तुझे इस अमर में जवाब देना नहीं चाहते, क्योंकि हम किसी ऐसे मबूद की इबादत नहीं करते जो हाथ से बना हो, जिसकी मूरत बनी हो, जो देवी और देवता हो। हम जिस खुदा की इबादत करते हैं, हम जिस खुदा की प्रस्तिश करते हैं, वो इस कदर कुदरत में बड़ा है कि जब तू हमें आग में डालेगा तो हमारा खुदा जिसकी हम इबादत और प्रस्तिश करते हैं, वो हमें आग की जलती हुई भट्टी से बचाने की कुदरत रखता है। उसने कहा बादशाह, हम तुझे इस समर में जवाब देना नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि हमारा खुदा कमजोर नहीं है, हमारा खुदा हाथों से बना हुआ नहीं है, हमारा खुदा किसी मंदिर के अंदर पड़ी हुई मूर्ति की तरह नहीं है, हमारा खुदा मिट्टी सोने लोहे की धात का बना हुआ नहीं, हमारा खुदा जिंदा खुदा है और वो हमें आग की भट्टी से छुड़ाने की कुदरत रखता है, क्योंकि खुदा के ये बंदे खुदा पर भरोसा करते हैं। इन्होंने बादशाह पर भरोसा नहीं किया, बादशाह के वजीरों मशीरों पर भरोसा नहीं किया, देवताओं देवतियों पर भरोसा नहीं किया, बुतों पर भरोसा नहीं किया, वजीरों मशीरों पर भरोसा नहीं किया, बल्कि जिंदा खुदा पर भरोसा किया। वो कहते हैं कि हम तेरी मूरत को सिजदा नहीं करेंगे, हम तेरी मूरत को सिजदा नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा खुदा जिंदा खुदा है। तब नबूकदनेस्सर बादशाह और कहर से भर गया और हननिया मिसाइल और अज़रिया के खिलाफ बादशाह का चेहरा मुब्तल हो गया, बदल गया, वो गज़ब से भर गया। उसने हुक्म जारी किया कि भट्टी की आग को तेज कर, भट्टी की आग को 7 गुना और तेज कर। और एक लश्कर जिसके अंदर उसके पहलवान लोग सूर में थे, उनको हुक्म मिला कि इन तीनों को बांधो और आग की भट्टी में फेंक दो, आग की भट्टी में फेंक दो। जब उनको हुक्म मिला तो उन्होंने इन तीनों को पकड़ा और रस्सियों से बांधा, रस्सियों से बांधकर अपने हाथों से उठाया और उठाकर आग के नजदीक गए। और जब उन्होंने उन तीनों को आग की जलती हुई भट्टी में डाला, उस आग उसके अंदर से इस कदर भड़की कि फेंकने वालों को जलाकर और राख कर दिया। और वो तीनों शख्स आग के अंदर चले गए। जब उन तीनों को आग में फेंक दिया गया, जो आग के अंदर फंदे हुए थे उनको फेंका, तब बादशाह अपने तख्त से उठता है और खड़े होकर देखना चाहता है कि इन्होंने मेरे हुक्म को तोड़ा था। अब देख ये किस तरह चलकर भस्म होते हैं। जब बादशाह अपने कदमों पर खड़ा होकर उनको देखने के लिए उस आग की तरफ गौर से नजर करता है तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है, तब नबूकदनेस्सर बादशाह सरसीमा हुआ, चल उठ खड़ा हुआ और अपने साथ तमाम अरकाने दौलत को, अपने मशीरों को मुखातब करके कहता है कि हमने तो आग में 3 शख्स फेंके थे, ये तो आग के अंदर जो 3 शख्स फेंके थे, मैं आग की भट्टी के अंदर 4 खुले हुए फिरते हुए देखता हूँ। इन तीनों के साथ चौथा जो शख्स मौजूद है उसकी सूरत अला साथे यानी कि खुदा के बेटे यीशु जैसी है। उसने कहा ये चौथा कौन है जिसकी सूरत अला साथे की जैसी है। देखिए खुदा अपने ईमानदारों के लिए, जो ईमानदार खुदा पर भरोसा करते हैं, उन पर ईमानदारों के भरोसे के मुताबिक खुदा अपने आसमान को छोड़ देता और आग की भट्टी के अंदर और आग की भट्टी को ठंडा करता।
वो जो बादशाह ने 7 गुना तेज की थी वो फिर से ठंडी हो गई और वो ऐसे फिर रहे थे जिस तरह वो पार्क चुप फिर रहे होते। और बादशाह हैरान परेशान हुआ और बादशाह ने फिर हुक्म दिया इनको बाहर भी निकालो। और बाहर निकालने के बाद उनका मेडिकल चेकअप किया गया, उनका मेडिकल चेकअप भी किया गया। जब हम 27वीं आयत को देखते हैं, तीसरा बाब, तब नाज़िमों और हाकिमों और सरदारों और बादशाह के वज़ीरों ने फराहम होकर उन शख्सों पर नजर की और देखा कि आग ने उनके बदन पर कुछ तासीर ना की और उनके सर का एक बाल भी ना चलाया और उनकी पेशाब में मुतलिक फर्क ना आया और उनसे आग के जलने की बू भी ना। उनका इस कदर बरीकी के साथ चेक किया गया। खुदा पर भरोसा करने के सबब से साढ़े वर्गे होंगे अग वेख के उंजी डर जाते। बादशाह एक नहीं 7 मूर्तियां आसी सिजदा करा, लेकिन खुदा पर भरोसा रखने वाले अंदर से कायम रहते हैं, मजबूत रहते हैं। जो खुदा पर भरोसा करते हैं वो कभी कमजोर नहीं होते। बाइबल मुकद्दस में लिखा है खुदा पर भरोसा करने वालों को खुदा ने आग की जलती हुई भट्टी से बुझा दी, जिंदा बुझा दी और उनके सर का एक भी बाल ना चला, बल्कि उनके कपड़ों के अंदर से आग की बदबू भी नहीं आती कि बंदे आग में डिगे हुए। आज आग थोड़ा सा धुआं बंदे को लगा दे तो उसके अंदर से आग के धुआं की बदबू आनी शुरू हो जाती है, लेकिन वो तो पूरे के पूरे सालों आग में फेंकी गई थी। इसलिए मेरे भाई मेरी बहन, बाइबल मुकद्दस के अंदर सबूर नवीस कहता है, जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं तो सबूर नवीस कहता है कि खुदा पर तवक्कुल करना और भरोसा करना इंसानों से बेहतर है, उमराओं पर भरोसा करने से बेहतर है कि हम अपने जिंदा खुदा पर भरोसा करें। और आज भी लड़ाई है, लेकिन इस लड़ाई के अंदर हमने किस पर भरोसा करना है? खुदा पर। आज लड़ाई है, ये मत हम कहें कि ये लड़ाई खत्म हो चुकी है, ये लड़ाई खत्म नहीं हुई। आज भी इसहाक और इस्माइल के दरमियान लड़ाई है और हम सब इस लड़ाई से वाकिफ है, लेकिन हमने क्या करना है? खुदा पर भरोसा करें। खुदा पर भरोसा करेंगे तो तब भी खुदा के बेटे और बेटियां ठहरेंगे और खुदा की बादशाह में जाएंगे और इस दुनिया की जलती हुई आग की भट्टी से खुदा हमें सलामत अपने पास उठा लेगा। कब? जब हम खुदा पर भरोसा करें। अगर हम खुदा पर भरोसा ना करेंगे तो मेरा भाई मेरी बहन, जब आग के अंदर फेंके जाएंगे तो आग हमें खा जाएगी। दानियल को देखें, वो खुदा पर भरोसा करता था, 3 बार अपने कोठी के अंदर जाकर दुआ करता था और जब उसको शेरों की मान में गिराया गया, बाइबल मुकद्दस में लिखा है जब वो शेरों की मान में गिराया गया तो शेरों के मुंह क्यों हो गए? क्योंकि वो इंसानों से डरा नहीं, बल्कि उसने अपने खुदा पर भरोसा किया और शेरों के मुंह बंद हो गए। आज भी बहुत से भूखे शेर, बहरे गुलशन आज बहुत से हैं जो हमें खा जाना चाहते हैं, लेकिन ज़रूरत है कि हम खुदा पर भरोसा रखें, तभी हम इस बहरे गुलशन से बाज जा सकें। तो अगर हम कमज़ोर हो गए, हमारा ईमान कमज़ोर हो गया, तो मेरा भाई मेरी बहन, हम रास्ते में रह जाएंगे, हम नुकसान उठाएंगे, हम दुख पाएंगे। तो ज़रूरत है हम अपने ईमान को खुदा रखें, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है बगैर ईमान के खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। लेकिन ऐसा ईमान मिलेगा कहाँ से? ऐसा ईमान मिलेगा कहाँ से? पौलुस रसूल कहता है सुनना मसीह के कलाम से, बस ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। ऐसा ईमान सिर्फ और सिर्फ बाइबल मुकद्दस से मिलता है। सो खुदा आपको मुझको
آج کے اس کلام کے وسیلہ سے بہت سی برکت دے اور عمل کرنے کا فضل دے اور پختہ ایمان دے. آمین.